अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे आप? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, अपने काम काज में मसरूफ़ होंगे। मैं हूँ मोहम्मद अमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़मान जी व्लॉग। सबसे पहले तो आज जो कि आपको पता है सर्दी शुरू हो गई है, आजकल काफ़ी पड़ रही है सुबह सुबह। तो रात के मगरिब से पहले ही सर्दी तकरीबन पड़ने लग जाती है। तो आज सुबह जब आप देख रहे होंगे मेरी आवाज़ काफ़ी चेंज लग रही है आप लोगों को, तो वो इसका सीन कुछ यूँ है क्योंकि आज सुबह एक तो पहले मैं सुबह उठ के नहाया हूँ, नहा धो के फिर उसके बाद क्योंकि मैंने आना था ड्यूटी पे, तो मैं रात को घर गया हुआ था, तो सुबह मुझे ड्यूटी पर आना था। फिर मैं नहा धो के मैं बैठ गया मोटरसाइकिल पे। तो जैसे आपको पता है फिर 25-30 किलोमीटर मोटरसाइकिल चलाने सुबह सुबह ठंड के अंदर, तो वो जैसे चला के आऊँ तो मुझे लगता है मेरे ख्याल ज़ुकाम मुझे हो गया है। तो ये अभी ज़ुकाम की अभी शुरुआत होगी। तो अब जैसे कि अब काफ़ी ना मेरे लिए मसला बन चुका है। तो बस तो अब ये है, अभी पहुँचे ड्यूटी पर। तो आज का जो व्लॉग है खुश हूँ क्योंकि मेरे कज़न की शादी है, जो कि सलमान उसका नाम है, ये भी मेरे तायादाद कज़न है। तो उसकी शादी आज शुरू है। तो क्योंकि आज नहीं बल्कि कल उसकी बारात होगी, कल उसकी बारात होगी। तो इंशाल्लाह आज मैं कोशिश करूँगा कि अगर आज मेरे पास टाइम हुआ तो फिर आज तक मैं व्लॉग उसका शूट करूँगा, क्योंकि आज उसकी मेहंदी वगैरह होगी और भी कुछ सारे फंक्शन होंगे। तो पहले तो मुझे नहीं लगता कि मैं उसे शूट कर पाऊँगा, क्योंकि मैं काम में मसरूफ़ हो जाऊँगा, क्योंकि मेहमानों की देखभाल ये वो सब कुछ फिर हमें ही करना है ना, फिर और तो कोई नहीं करने वाला। तो मैं कोशिश करूँगा कि अगर हो सका तो उसको मैं रिकवर करूँगा, अगर ना तो फिर मेरी मजबूरी होगी। तो बाकी जो इंशाल्लाह वो कल जो बारात का सीन होगा उसका मुकम्मल उसको रिकवर करेंगे पूरे व्लॉग के अंदर। तो आज तो अभी तो फिर मैं फ़िलहाल तो मैं ड्यूटी पर पहुंचा हूँ, क्योंकि अभी तो हॉस्पिटल का काम वगैरह भी जारी है। पीछे आप देख रहे हो सारे काट कबाड़ वगैरह पड़ा है और उस साइड पे भी पड़ा है। तो मैं थोड़ी देर पहले आकर मैं बैठा था धूप के अंदर, धूप में बैठा था थोड़ी देर के लिए। धूप मैंने जो कि है धूप को एंजॉय किया। तो आप कुछ सुबह बल्कि मुझसे व्लॉग नहीं शूट किया जा रहा था, क्योंकि ठंड से ना बिल्कुल मेरा हाल बुरा ही था। चलो कोई नहीं, खैर अब तो हो गया। तो क्योंकि सुबह हालांकि मैंने चादर भी ली हुई थी ऊपर, वो चादर भी मैं आपको चल के दिखाता हूँ। चादर मेरी पड़ी है गाड़ी में, तो अभी चल के मैं आपको चादर भी दिखाता हूँ। फिर चल के थोड़े अखबार पढ़ते हैं कि इंसान को मुल्क की हालात का भी पता होना चाहिए आजकल ना, कि आजकल क्या ट्रेंड चल रहा है। तो अभी चल के अखबार पढ़ते हैं, देखते हैं फिर क्या सीन होना होता है। अभी हम आ गए हैं गाड़ी के पास, गाड़ी को अभी करते हैं अनलॉक। तो देखिए उससे बत्ती जल गई। तो इसके अंदर मैं आपको दिखाता हूँ चादर मेरी, जो कि चादर पड़ी है वो आपको नज़र आ रही है कि इसको खोलते हैं। तो ये है मेरी कुछ चादर जो कि आपको नज़र आए। ये काफ़ी अच्छी मेरी चादर है, जो कि मैंने ये ख़ास मैंने पेशावर से मंगवाई थी, ये वाली चादर जो आप देख रहे होंगे। और इसके अंदर ना इसकी अभी तो फोल्ड हुई पड़ी है, तय लगी पड़ी है। तो वरना ये जो चादर है इसके अंदर अगर सोने के लिए भी अगर आपको बंदे जो हैं 3 बंदे ना आराम से इसके अंदर सो सकते हैं। तो अभी चलते हैं गेट पर, क्योंकि गेट के साथ ही होटल है, होटल पर अखबार आई पड़ी होती है। तो उस अखबार को चल के थोड़ा पढ़ते हैं और मुल्क के हालात का भी तरह थोड़ा सा जायज़ा लिया जाए ना, कि क्या आजकल हालात चल रहे हैं मुल्क के भी। जब मैं मकान पर तो आ गया हूँ जहाँ मैं काम करता हूँ, कोठी पे पंप पर आ गया हूँ। तो आज क्योंकि ज़ुकाम लगा हुआ था उस वक्त, तो मैंने जाके जोशांदा पिया, चाय पी। तो मुझे पता नहीं जोशांदा कैसे पिया जाता, लेकिन मैंने जोशांदे को ना उसकी जो पूरी फैक्ट्री थी मैंने खोल के साशा चाय के अंदर डिप कर दिया। मैंने उसके अंदर डाल फिर उसको हिला के थोड़ी देर 2 मिनट उसको रखा, फिर उसको पिया मैंने। खैर अब काफ़ी बेहतर हो चुका है, अब आप देख रहे हैं आवाज़ भी काफ़ी बेहतर है। तो आज मैंने पढ़ी अखबार, तो जो कि अखबार की जो कुछ चीज़ें लिखी हुई थी, इन चीज़ों से ना मैं अखबार बहुत कम पढ़ता हूँ। तो वरना यानी कि वो लैपटॉप पे ख़बरें वगैरह सुन ली, वो इसलिए कम पढ़ता हूँ क्योंकि अखबार पढ़ के इंसान अपना ब्लड प्रेशर हाई कर लेता है या लो कर लेता है। ये एकदम हाई हो जाता है फिर एकदम लो हो जाता है। वो आप पूछेंगे इसका रीज़न क्या है, क्यों हो जाता है? वो ये होता है, देखें अब आज मैंने 2 ख़बरें पढ़ी, 2-3 जो कि मोटी मोटी सुर्खियाँ मैं आपको बताऊँ। तो ये था पहली बात, तो जो कि न्यूज़ीलैंड को जो सबक सिखाया है वो तो काफ़ी अच्छा हुआ कि जो उन्होंने उनको सिखाया गया है, जो कि रात हम इंशाल्लाह मैच जीत गए, जो कि काफ़ी खुशी की बात है, इनसे काफ़ी मोटिवेट हुए। लेकिन दूसरी बात ये जो कि मैंने वो भी इनका तराना सुना था अपने वो जो डेली पाकिस्तान वालों का, उन्होंने कहा था कि जी ठोका ठोका ऊपर इनके उन्होंने बनाया। देखिए खेल को खेल की हद तक रखें,
کھیل جو ہوتا ہے نا، کھیل کھیل کی حد تک ہوتا ہے، نہ کہ کسی کی دل آزاری نہیں کرنی چاہیے۔ اب دیکھیں آپ سڑکوں پر آ کے اگر آپ انڈیا کو برا بھلا کہیں یا پاکستان، انڈیا والے سڑکوں پر آ کے پاکستان کو برا بھلا کہیں، دیکھیں یہ ایک ہوتی ہیں وہ جیسے کہ فساد کی جڑ، نفرت، یہ ایک دوسرے کے خلاف ہم نفرتیں پیدا کرتے ہیں جو کہ یہ نہیں کرنی چاہیے۔ دیکھیں کھیل ہے، اب کچھ کافی سارے لوگ ہیں انڈیا کے اندر بھی جو کہ پاکستان کو سپورٹ کرتے ہیں، اور پاکستان کے اندر بھی ہیں جو کہ انڈیا کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اب وہ یہ ہوتا ہے پھر وہ ایک بحث بن جاتی ہے جو کہ پھر وہ لڑائی دنگے فساد تک آ جاتے ہیں۔ میں اس چیز کے قائل نہیں ہوں، ٹھیک ہے جیتا ہے خوشی ہے، ہار ہے کوئی نہیں، یہ پھر کھیل میں ہار جیت ہوتی رہتی ہے۔ اگر آپ اس طرح سے اس کو تنازع بنا لیں گے تو پھر تو ظاہری بات ہے پھر وہ انڈیا والے ہمارے خلاف بولیں گے، ہم انڈیا کے خلاف بولیں گے، لیکن اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے۔ آپس میں بھائی چارہ، آپس میں مل جل کر انسان کو رہنا چاہیے۔ باقی کوئی نہیں، یہ کھیلوں کی دنیا یہ چلتی رہتی ہیں، بس مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ لوگ پتہ نہیں کیوں اتنی اشتعال انگیزی کرتے ہیں۔ حالانکہ میچ میں بھی دیکھتا ہوں لیکن میں دیکھتا کم ہوں، تو بس خبر سن لیجیے کون جیتا، پاکستان جیتا یا ہارا، بس یہ چیز ہے۔ باقی ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں عزت دے پاکستان کو، اس میں کوئی شک نہیں۔ تو باقی کافی لوگ انڈیا کے اندر جو پاکستان سے پیار کرتے ہیں، تو پھر جو کہ نفرت انگیزی کرتے ہیں اس انڈیا کے اندر، تو ہم پاکستانی ان کو جواب دیتے ہیں منہ توڑ، تو پھر وہ جو لوگ وہاں پر رہتے ہیں ان کی بھی پھر دل آزاری ہوتی ہے۔ پھر ہم اس وقت ان لوگوں کو نہیں گالیاں دے رہے تھے، ہم دے رہے تھے انڈیا کو گالی دے رہے ہیں، کسی اور ملکوں کو دے رہے ہوتے ہیں۔ تو ظاہری بات ہے اس انڈیا کے اندر ہمارے مسلمان بھی رہتے ہیں جو کہ ہمیں کافی سپورٹ کرتے ہیں، ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، تو میں یہ نہیں چاہتا کہ ان کی دل آزاری ہو۔ باقی ٹھیک ہے، کھیل ہے، کھیل کو کھیل کی حد تک رکھیں، جیتے ہارے وہ ایک ہار جیت وہ ایک انسان کا نصیب ہوتا ہے، اور بس یہی کچھ میں کہنا چاہتا ہوں۔ تو اس لیے نا، اور ایک خبر اور میں نے پڑھی تھی جو کہ ایک مرد کے لحاظ سے آپ بھی ہیں، آپ بھی ماشاء اللہ دیکھ رہے ہیں، اگر آپ عورتیں دیکھ رہے ہیں، لڑکیاں دیکھ رہے ہیں، یا لڑکے میرے طرح دیکھ رہے ہیں میری ویڈیو، وہ خاص طور پہ دیکھیں ایک مرد جو ہے وہ ایک عورت کے اوپر حاکمیت جماتے ہیں۔ میں نے آج دیکھا کہ وہ بزلستان کے اندر نا وہ انہوں نے کیا ایسے کہ ایک عورت نے جو ہے اپنے خامن سے کپڑوں کے لیے پیسوں کا تقاضا کیا ہے، تو وہ جو شوہر صاحب ہیں وہ بیوی پر تشدد کرنا شروع کر دیا۔ بھئی یہ کہاں کی مردانگی آپ کی، آپ اس کو مار رہے ہیں ایک عورت کو، الو کا پٹھا نہ ہوتا۔ بھئی تجھے سمجھ نہیں، اگر تیرے پاس پیسے نہیں ہیں تو آپ کو، نبی پاک نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو ٹیڑھی پسلی کی طرح پیدا کیا ہے، تو اس کو سیدھا کرنے لگے تو وہ ٹوٹ جائے گی۔ تو آپ اسے، میں مانتا ہوں اس میں مرد کی بھی غلطی نہیں ہوگی، کیونکہ اس عورت نے بحث کی ہوگی، پھر وہ مرد کو غصہ آیا ہوگا۔ عورت کا صرف ایک ہی حل ہے، اس کا اور کوئی حل نہیں میں اس کے جان سکا آج تک۔ اس کا حل یہ، عورت بحث پہ اتر آئی نا، آپ چپ کر کے کنارہ کر جاؤ، سائڈ پہ باہر چلے جاؤ۔ چھینکیں آ رہی ہیں کیونکہ چھینکیں کافی ساری مجھے آ رہی ہیں، تو اس سے کنارہ کر جاؤ، تھوڑی دیر باہر گزار کے آؤ، گھنٹہ 2 گھنٹے، بس پھر آؤ گے گھر میں، سکون ہوگا۔ اس میں کیا ہے، اگر آپ عورت سے بحث کرو گے تو وہ بحث میں آپ سے کبھی کم نہیں ہو سکتی۔ تو اس سے بہتر ہے کہ عورت کو اللہ تعالیٰ نے عقل یاد ہی دی ہوتی ہے، مرد کو تو پوری دی ہے نا، مرد کو حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، لیکن مرد نہیں کرتا، وہ کہتا ہے کہ جی میں مرد ہوں، میں بس اپنی مردانگی جماؤں گا، اور مردانگی یہی اس کی نکلتی ہے کہ وہ عورت پر تشدد شروع کر دیتا ہے۔ وہ بھائی اللہ کے بندے، وہ بھی کسی کی بیٹی ہے، کسی کی بہن ہے، اس کا باپ اس سے بڑا پیار کرتا تھا بچپن میں۔ اب آپ نے دیکھا کہ میں اشال سے کتنا پیار کرتا ہوں، آپ کے سامنے اشال میرے وہ جگر کا ٹکڑا ہے، میں حالانکہ میں اشال کتنا پیار کرتا ہوں۔ بھائی جو آپ کی گھر آئی ہوئی ہیں وہ بھی کسی کی بہن ہے، کسی کی بیٹی ہیں، آپ خدا اس طریقے سے نہ کیا کریں۔ تو اور وہ لڑکے سے بھی، عورتوں سے بھی میں خاص طور پہ گزارش کروں گا، دیکھیں جو میاں صاحب ہوتے ہیں نا، ان کے ساتھ بحث آپ کی بنتی نہیں ہے، کیونکہ وہ باہر کا تھکا ہوا ہوتا ہے اور 100 طرح کی اس کے ذہن میں ٹینشن وغیرہ چل رہی ہوتی ہے، پھر آپ ان سے بحث شروع کر دیتی ہیں۔ اگر وہ گھر ہے تو اس سے پانی پوچھا نہیں، پھر اور بحثیں شروع کر دی، بلا وجہ ضد پہ اڑ جانا، تو یہ پلیز آپ نہ کیا کریں۔ تو باقی اگر کسی کو میری بات بری لگی ہو تو اس سے معذرت، اگر کسی کو اچھی لگی ہے تو وہ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری بات یہ کیسی لگی۔ باقی ابھی میں چلوں گا گھر، تو اب یہ نہیں پتہ میرے سے گھر جا کے بنے گا کیا، تو کیونکہ سارے دن میں نے کام میں مصروف رہنا ہے، باقی اللہ بہتر کرے گا۔ لیکن میں یہ سوچ رہا ہوں، پتہ ہے مجھے ولاگ کرنے کا ٹائم ملے گا یا نہیں ملے گا، کیونکہ ابھی جا کے اس کے دیگیں وغیرہ سارا کچھ کام کروانا، کیونکہ ابھی ٹائم ہو گیا ہے 11 کا، آج شام کو اس کا کھانا ہوگا اور 1-2 فنکشن اور بھی ہوں گے، تو اللہ کرے شاید میں کر سکوں، لیکن کیونکہ موبائل میں دے دوں گا اپنے کزن کو تو وہ سارا کچھ شوٹ کرے گا۔ تو دیکھتے ہیں پھر آج کے ولاگ شام کو ہمارا کیسا نکلتا ہے۔ جی نہیں، آگے کر کے تھوڑی سی آگے جہاں گجر کا ہوٹل ہے وہاں پر، تو یہ گھر جا رہے تھے راستے میں، پھر مجھے لگی بھوک، تو جو کہ ایک تو میں نے دے دی دودھ والی بوتل، اور ایک یہ ہے
बंद मक्खन वाला, जैसे आपको नज़र आ रहा होगा। तो काफ़ी अच्छी इनकी बोतल है, जो कि बोतल की जो है कि हालांकि मैं दूध वाली बोतल काफ़ी कम देता हूँ, आपको पता है, लेकिन आज तो बस इनके फिर मन गया दिल के बोतल पीने को, फिर इन्होंने भी कहा कि हमारी बोतल ट्राई करके देखें, तो जो कि ट्राई किए तो माशाल्लाह काफ़ी अच्छी। अब इनकी तारीफ़ के बाद नहीं कि इनके मुंह पे तारीफ़ कर रहा हूँ, लेकिन वैसे ही काफ़ी अच्छी बोतल है। और ये है कि जिस बेकरी का और ये इनकी दुकान की सीलिंग का डिज़ाइन, और ये मेरे पीछे सारे ये फ्रिज पड़े, और वो आपको पीछे नज़र आ रही होगी दूध वाली बोतलें, जहाँ से कि मैंने बोतल उठाई है। तो अभी बोतल पी लेते फिर इंशाल्लाह चलते हैं घर।